अस्सलाम वालेकुम। सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। रोशन, काशिफ, बशीरा, लियाकत और अकबर अब तो गांव के शरीफ लोगों में गिने जाते थे और यूं भी गांव में बहुत ही कम लोगों को ये बात मालूम होगी कि ये पांचों 25-30 साल पहले एक दूसरे से बिल्कुल अनजान इधर आए थे। और फिर ये राज तो गांव में किसी को भी मालूम नहीं था कि किसी ज़माने में पुलिस थानों में इनके नामों के हाकिम इनका पेशा चोर लिखा जाता था। फिर ये भी अजीब इत्तेफाक था कि ये पांचों ना जाने कहाँ कहाँ भटकते भटकाते एक एक करके उसी गांव में आकर बस गए और गांव के दूसरे किसानों के साथ मिलकर इन्होंने मेहनत मजदूरी शुरू कर दी। फिर एक ही जगह अपनी अपनी झोंपड़ियां भी डाल ली और यहीं पर होकर रह गए। और कुछ दिन में इनके दिल आपस में ऐसे मिले कि गांव के नौजवान इन्हें भाई कहकर पुकारते थे। इन पांचों की झोंपड़ियां बिल्कुल आसपास एक घेरे की शक्ल में थीं और उनके बीच एक छोटा सा मैदान था जिसमें ये गर्मियों की रातों और सर्दियों के दिनों में मौसम का मज़ा लिया करते थे। अपनी अपनी झोंपड़ियों पर उन्होंने तराई, घिया और सेनत वगैरह की बेलें चढ़ा रखी थी और इनके दिन मज़े के कट रहे थे। ये पांचों रात का खाना साथ ही खाते, बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता। अब इन पर इसमें ये राज भी खुल चुका था कि इनमें से हर एक पक्का चोर रह चुका है। लेकिन चूंकि ये सब बहुत पुरानी बातें थीं और बरसों पहले इन्होंने सच्चे दिल से तौबा करके सीधे सच्चे इंसानों की ज़िंदगी गुजारना शुरू की, इसलिए ये राज इनके सीनों में दफन रहा और गांव में किसी को कानों कान भी इसकी खबर न थी। और अब यूं भी दिन भर की कड़ी मेहनत और मशक्क़त से इनका पेट भर जाता। और पांचों में अकबर शायद उम्र में सबसे बड़ा था और सबसे अकबर भाई कहते थे। दिन भर की कड़ी मेहनत मजदूरी के बाद थक के जब ये हुक्का भर कर अपनी झोंपड़ियों के सामने बैठ गए तो आम तौर पर उनकी पिछली ज़िंदगी के किस्से ही दिल बहलाने का सामान होते। भाई, चोरी चकारी के किस्से तो हम रोज़ ही सुनते सुनाते हैं। रोशन ने एक रात कुछ सोचते हुए कहा, मेरा तो ये जी चाहता है कि तुम ये बताओ कि तुम लोगों ने चोरी छोड़ी क्यों। मेरा ख्याल है कि पुलिस या जेल हवालात के डर से। अगर तुमने चोरी छोड़ी होती तो शुरू ही क्यों की थी। चलो आज तुम में से कोई भाई ये बताए कि उसने चोरी से तौबा क्यों की। ठीक है, काशिफ ने हुक्के का धुआं छोड़ते हुए कहा, मगर तुझे भी बताना होगा। हाँ भाई, ये बात तो है, लियाकत, अकबर और बशीरे ने लगभग एक साथ ही कहा। तो चल पहले तू ही शुरू कर, अकबर ने जोर देकर कहा। रोशन ने हुक्के का एक लंबा सा कश लेकर चांदनी के हल्के से उजाले में धुआं बखेरते हुए कहा, भाई एक बात तो तुम लोग भी मानते होगे, हमारे वक्तों में चोरी करना कोई हंसी खेल नहीं था, हुनर था। आज की तरह नहीं, घर हाली देखा ताला तोड़कर घुस गया। और कुछ यारों ने तो चाबियों के बड़े बड़े गुच्छे साथ लिए फिरना शुरू कर दिए हैं। ना मेहनत ना किसी का डर, आंख बचाई, ताला खोला और जो कुछ हाथ लगा लेकर छत-पत हो गई। सच पूछो तो आजकल के चोर चोरों के नाम पर बटा लगते हैं। ये तो गेरापन हुआ। ठीक कहते हो भाई, काशिफ ने एक लंबी सी सांस लेते हुए कहा। ऐसे कहा जैसे खुद उसे कुछ याद आया हो। मैंने चोरी तो की, मगर हुनर के साथ, रोशन ने फिक्रिया अंदाज में कहा। कभी किसी हाली घर में मैंने चोरी नहीं की। जब तक घर भरा हुआ न हो, हर तो लोग सो न रहे हों, चोरी का मज़ा ही क्या। जब घर वाले पहरा देते देते ऊँघ जाते थे और हम उन्हें ऐसा झांसा देकर चोरी करते थे तो और भी मज़ा आता था। मियाँ बड़े दिल गुर्दे का काम है, दबे पाँव बिल्लियों की तरह गुप्त अंधेरों में छतों पर कूदना, पतली पतली दीवारों पर गिरगिट की तरह रेंगना, चूहे की तरह बिना आवाज़ के घर में घूमना और सिर्फ छू कर ये पहचानना कि कौन सी चीज़ काम की है। इस चुनौती में जो मज़ा है वो ज़ोर ज़बरदस्ती ताला तोड़कर घुसने वाले क्या जाने। और भाई, नकब या सेंध लगाना तो तुम जानते ही हो, बड़ा पुराना फ़न है। अगर आजकल के चोर को नकब लगानी पड़े तो चोरी छोड़कर बाहर झोंकना शुरू कर दे।
کیسے ہی موٹی اور مضبوط دیوار ہو، اس پر کیسے ہی مسالے کا پستر ہو، ہم اتنی خوبصورت سیند لگاتے تھے کہ صبح کو لوگ حیران رہ جاتے تھے کہ اس میں سے آدمی کیسے گزرا۔ بعض میرے ساتھی مجھے بلی کہا کرتے تھے، چونکہ مجھے جسم چرانے میں بڑی مہارت تھی۔ ارے روشن بھائی، تم نے چوری سکھانے کا اسکول کیوں نہیں کھول لیا؟ لیاقت نے مذاق کیا۔ بیکار، یہاں پر پھوڑا چلاتے ہو۔ ہاں ہاں، بشیرے نے ساتھ دیا۔ اب کام کی بات تھا۔ خیر، روشن نے پھر بات بتانا شروع کی۔ ہوا یہ کہ ایک بار میرے ایک ساتھی نے بتایا کہ پڑوس کے ایک گاؤں میں ایک رئیس کے پرانے مکان میں مال ملنا بالکل پکا ہے۔ بس ہم دونوں ایک شام سورج چھپنے سے پہلے ہی وہاں پہنچ گئے۔ اس نے وہ گھر دکھایا، اس کے کمرے کی پچھلی دیوار دکھائی جہاں گھر کا قیمتی سامان رکھا جاتا۔ ہم نے دیوار کا اچھی طرح سے معائنہ کیا۔ اینٹ کی پکی دیوار تھی۔ ہم نے سیند لگانے کی جگہ تہہ کی اور اس کے نیچے 2-3 اینٹیں نشانی کے لیے رکھ دیں تاکہ رات کو اندھیرے میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ ضرورت کا سارا سامان، کوتال، چھیانی، ہتھوڑا وغیرہ لے کر ہم رات کے پہلے حصے میں وہاں پر پہنچے اور ایک بڑی سی جھاڑی میں چھپ کر ہم سب بیٹھ گئے۔ بڑی کڑاکے کی سردی تھی، مگر تم جانو چوروں کو سردی کیا کہتی، اور شاید تمہیں تو یہ بتانے کی بھی ضرورت نہیں کہ چوری تو رات کے آخری حصے میں ہوتی ہے، جب گھر کے سارے بڑے ٹھنڈے بیمار روگی کھانس کھانس کے تھک کر سو جائیں۔ مان گیا روشن تیری استادی کو، لیاقت نے بات کاٹتے ہوئے کہا۔ ایسی تیاری تو پرانے قصوں کہانیوں میں کسی شاہی دربار کے لیے سنی تھی۔ لگ بھگ آدمی رات کے بعد کام شروع ہوا۔ روشن نے حقے کا دم لے کر کہا، دیوار ہمارے اندازے سے کچھ زیادہ مضبوط نکلی، مگر اتنی بھی نہ تھی کہ میں تھک کر ہار جاتا۔ بہت آہستہ آہستہ اینٹیں گھسنی شروع کی۔ میری چھیانی، ہتھوڑے جن پر کپڑا بندھا ہوا تھا، بنا آواز کیے اپنا کام کرتی رہیں۔ میری چھیانی ہتھوڑی سے سنار کی ہتھوڑی سے زیادہ آواز نہیں نکلتی تھی۔ یہ بات ہم نے پہلے ہی طے کر لی تھی کہ یہاں جو کچھ بھی ملے گا اسی سوراخ سے نکالا جائے گا، کیونکہ یہ صرف سامان رکھنے کا کمرہ تھا اور ہمیں یقین تھا اسے باہر سے ضرور بند کیا ہوگا۔ اس لیے سیند کی چوڑائی بھی زیادہ رکھنی پڑی۔ ایک ایک اینٹ میں اپنے ساتھی کو تما رہا تھا۔ ہمیں پہلے سے بھی خیال تھا کہ پرانی دیوار کافی چوڑی ہوگی۔ کام چلتا رہا۔ کافی دیر بعد میرا ساتھی کسمسایا، روشن ذرا تیز ہاتھ چلا، وقت زیادہ ہو رہا ہے۔ مگر دیوار کا سرا ہاتھ نہ آنا تھا اور نہ ہی ہمارے آیا۔ ہم دونوں حیران تھے۔ ہمیں ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم کسی سینکڑوں برس پہلے کسی قلعے کی دیوار میں نقب لگا رہے ہیں، یا پھر کسی اینٹوں کے بھٹے کی کھدائی میں لگے ہیں۔ پھر بھی کام چلتا رہا۔ میں نے نقب کے سوراخ میں سیدھا لیٹ کر دیکھا۔ اب سوراخ میری پوری لمبائی کے برابر ہو چکا تھا۔ بھائی، اتنی چوڑی دیوار تو نہیں ہو سکتی، میرے ساتھی نے کہا۔ ہاں بھائی، بات کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی۔ چھوڑو یار، میرے ساتھی نے اکتا کر کہا۔ واہ، یہ کیا بات ہوئی؟ اتنی محنت کے بعد کیسے چھوڑ دوں؟ میں نے کہا اور پھر اینٹیں نکالنے لگ گیا۔ مگر ایک بات پر میں اور بھی حیران تھا، اب اینٹوں کو چیسنی ہتھوڑی سے بھی نہیں نکالنا پڑ رہا تھا۔ اینٹ ہاتھ میں آ جاتی اور مٹی بھی اب سے زیادہ نکل رہی تھی۔ کافی دیر کے بعد جب میں سانس لینے باہر نکلا تو مجھے لگا کہ رات کا آخری حصہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ دور بور میں روشنی کا ایک ہلکا سا دھبا دکھائی دینے لگا۔ تاروں کی جھلملاہٹ بھی اب پھیکی پڑنے لگی۔ ایک آخری جی توڑ کوشش کے لیے پھر سوراخ میں گھس گیا۔ اب اس دیوار کا دوسرا سرا پانے کی مجھے بھی کچھ ضد سی چڑھ گئی، جیسے کوئی مجھے چنوتی دے رہا۔ میں بہت دیر تک کوشش کرتا رہا، اینٹیں اور مٹی کا ڈھیر باہر برابر بڑھاتا رہا۔ بس بھائی روشن، آپ باہر نکلو، میرے ساتھی نے دبی آواز میں کہا۔ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ صبح ہو رہی ہے، مرغوں نے بانگ دینا شروع کر دی۔ وہ بڑھیا، یہ گاؤں والے کم وقت بھینسوں کو چارہ دینے جھاڑیوں میں بھی منہ اندھیرے اٹھ جاتے ہیں۔ آخر میں باہر آ گیا۔
दीवार के पास ईंटों और मिट्टी का एक ऊंचा ढेर हमें मुंह चिढ़ा रहा था। और ये कैसी दीवार थी जिसका दूसरा सिरा कहीं था ही नहीं। रोशन इतना कहकर चुप हुआ और लियाकत अकबर उसका मुंह तकते रहे। फिर क्या हुआ? काफी देर के बाद काशिफ ने खामोशी तोड़ी। बस यही मेरी आखिरी चोरी थी, बल्कि चोरी भी कहाँ, चोरी की आखिरी कोशिश थी। एक मामूली सी दीवार ने मुझे मात दी। मेरा सारा हुनर, सारी उस्तादी, सारी अकड़, सब कुछ सिर्फ एक दीवार की चुड़ाई ने खाक में मिला दी। मगर तूने ये जानने की कोशिश तो जरूर की होगी कि वो कैसी दीवार थी? अकबर ने पूछा। अकबर भाई, थोड़ी बहुत जांच पड़ताल से पता चल गया और बस उसी जानकारी के बाद मैंने चोरी का इरादा ही छोड़ दिया। असल में मुझे कुछ ऐसा लगा जैसे कुछ अजीब सी अनहोनी बातें हमें बरसों पहले से बेवकूफ़ बनाने पर लगी, या इससे ऊपर वाले ने मुझे सबक सिखाने के लिए बहुत पहले से इंतज़ाम शुरू किया हो। मेरे उसी साथी ने बाद में सारी खोज की। बात ये थी कि घर के बाकी सारे कमरों की ज़मीन तो नीचे थी, और अगर हम किसी और कमरे में सेंध लगाते तो कब के दीवार पार करके कमरे में पहुंच जाते। मगर सामान रखने वाले उस छोटे से कमरे की ज़मीन दूसरे कमरों से कोई 2-3 फुट ऊंची थी। कैसे? काशिफ ने हैरत से पूछा। बताता हूँ, सब कुछ बताता हूँ। सच पूछो तो दीवार की चौड़ाई 9 में कब की पार कर चुका था। बाद में तो फर्श खोदने पर ही लगा रहा, बल्कि यूं कहो कि मैं अपने जैसे मोटे चूहे के लिए अपनी कब्र खुद ही खोद रहा था। सबने एक साथ कहकहा लगाया। मगर भाई, एक बात अब भी समझ में नहीं आई। बशीरे ने हंसते हुए पूछा। तू कह रहा था कि आहर तक ईंटें निकालता रहा। अगर तू अपने लिए बिल बना रहा था तो उसमें तो सिर्फ मिट्टी निकलनी चाहिए थी। मैंने कहा ना, मुझे ऐसा लगा जैसे सारी बातें बरसों पहले से मुझे मुंह चढ़ा रही हूँ। पता ये चला कि कोई 10-15 साल पहले उस कमरे की दीवार और छत बारिश में गिर गई थी। घर वालों ने छत की कुड़ियाँ और काम के तख्ते और फट्टे तो सब निकाल लिए, लेकिन बाकी मलबा वहीं छोड़ दिया। कुछ दिन के बाद उस मलबे पर नई दीवार बनाकर छत डाली गई। उस कमबख्त मलबे ने कमरे के फर्श को दूसरे कमरों से कोई 2-3 फुट ऊंचा कर दिया था। इसलिए अगर मैं जिंदगी भर भी खोदता रहता तो मैं सुरंग तो खोद लेता, मगर कमरे में नहीं घुस सकता था। अब 5 साथी दिल खोलकर हंस रहे थे। अगली रात ही सवेरे ही चारों साथी हुक्का भरकर बैठ गए तो रोशन ने कहा, बोलो भाई, कौन वादा पूरा करेगा? काशिफ से ही उसका किस्सा सुन लो। मेरे किस्से में तो तुम्हें शायद मज़ा भी नहीं आएगा, अकबर ने कहा। वाह, मज़ा क्यों नहीं आएगा अकबर भाई? काशिफ ने जल्दी से कहा। मगर हम छोड़ेंगे नहीं तुम्हें। अच्छा चलो, सुना दूंगा मैं भी कभी, मगर आज तो तू ही सुना। अकबर मान गया। चलो यूं ही सही। काशिफ ने हुक्के के 2-3 कश लेकर गला साफ किया और शुरू किया अपना किस्सा। देखो भाई, ये बात है कि चोरी की लत तो मुझसे ना छूटी, मगर कुछ ऐसी बात थी, उस रात कुछ ऐसी बात हुई कि फिर कभी चोरी करने को मेरा जी नहीं माना। अब पता नहीं, अल्लाह भला करे उन बड़ी बी का कि वो मेरे लिए जहमत बनी या मेरे लिए रहमत, और उन्होंने ये जाल जानबूझकर बिछाया था। कौन बड़ी बी? अकबर ने हैरत से पूछा। बताता हूँ। अब मुझे ये तो याद नहीं कि ये कितने वर्ष पहले की बात है जब मैंने ज़िंदगी की आखिरी चोरी की थी, मगर लगभग इतने ही दिन होंगे जितने कल रोशन ने बताए थे, क्योंकि उस वक्त मैं बिल्कुल जवान था। मगर रोशन की तरह मैंने किसी को अपना साथी नहीं बनाया था। मैं हमेशा अकेला ही निकलता था चोरी करने। जिस गांव में मैं रहता था उसमें एक बड़ी बी का बड़ा चर्चा था। उनके यहाँ मुझसे भी पहले कई भाई किस्मत आजमा चुके थे, मगर कोई खास माल हाथ नहीं लगा। मैं भी बहुत दिन से उनके यहाँ अपनी किस्मत आजमाने का इरादा कर रहा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे इस ख्याल ने मेरी खोपड़ी को जकड़ ही लिया। लगता था जैसे मुझे कोई अंदर धकेल रहा था कि चल बड़ी बी के यहाँ, वहाँ माल बस तेरा इंतज़ार कर रहा है। बड़ी बी के यहाँ चोरी करना मेरे लिए एक चुनौती सी बन गया। आखिर मैंने इस ख्याल से उनके यहाँ नौकरी की
کہ پہلی اچھی طرح سے جانکاری حاصل کر لوں تاکہ میرا ہاتھ اچھلنا پڑے۔ خیر تم کچھ بھی کہو، مگر ایک بات میں تمہیں سچ سچ بتا دوں، میں نے جتنے دن ان کے ہاں نوکری کی وہاں سے ایک دانہ بھی نہیں چرایا۔ اس بات پر بھلا میرا دل کبھی نہیں مانا۔ یہ تو کھلا کھلا دھوکہ ہے۔ چل چل آگے چل، بڑا آیا ایماندار کہیں کا، بشیر نے مذاق بنایا۔ خیر بڑی پی کے ہاں نوکری کے دنوں میں ان کے ہاں رکھے مال کا تو کیا پتہ چلتا، اس کی خبر تو شاید شیطان کو بھی نہ ہوگی۔ ہاں یہ ضرور پتہ چل گیا کہ وہ اتنی سگڑ اور سلیقے والی بیوی تھی کہ شاید کوئی جتوشی ہی بتا سکتا تھا کہ ان کا قیمتی سامان کہاں رکھا ہے۔ کتنی ہی بار تو وہ صرف اتنی سی بات پر غصہ ہوتی کہ پانی والے چبوترے پر چھوٹا سا گھڑا سیدھے ہاتھ کی بجائے الٹے ہاتھ پر کیوں رکھا گیا؟ چارپائی کی چادر جتنی سیدھی وہ بچھا سکتی تھی، دوسرے کی بس کی تو بات ہی نہ تھی۔ کیا مجال کہ کوئی اور کونا اونچا نیچا رہ جائے یا کوئی سلوٹ جھری دکھائی دے۔ پھر بھی نوکری کر کے مجھے اتنا اندازہ ضرور تھا کہ اگر ان کے ہاں کچھ مال ہے تو وہ کہاں رکھا ہوگا۔ پرانے مکانوں میں کمرے میں کمرہ اور کوٹری میں کوٹری تو ہوتی تھی، ایسے ہی ایک کال کوٹری میں ان کا کچھ ایسا سامان رکھا تھا جسے دیکھنے کی گھر بھر میں کسی کو اجازت نہ تھی۔ کوٹری میں دروازہ میں بابا آدم کے زمانے کا زنگ میں اٹکا ایک بڑا سا تالا جڑتا تھا۔ گھر کے باقی تالوں کی چابیوں کو تو ایسی جگہ مقرر تھی کہ مقررہ جگہ کے نیچے دیواروں پر ایک نشان تک دور سے دکھائی دیے جاتے تھے، مگر اس کوٹری کے باہر اور اندر کی چابیاں ہمیشہ ان کے کمرے میں ہی بندھی رہتی تھی۔ پرانی چھوٹی بڑی عجیب عجیب چابیوں کا جو گچھا ان کی کمر سے بندھا رہتا تھا، اس کا بوجھ اس ٹوٹی ہوئی گھنٹی سے کیا کم ہوگا جو کچھ لوگ بھینس کے گلے میں لٹکا دیتے ہیں۔ دن میں جتنی بار بھی وہ اس کوٹری میں جاتی، اس میں گھستے ہی پہلے بڑی احتیاط سے اس کو اندر سے بند کر دیتی۔ مجھے یہ یقین تھا کہ بغیر چراغ جلائے تو دن میں بھی اس کال کوٹری میں کچھ دکھائی نہیں دے گا۔ 2-4 مہینے نوکری کر کے میں نے اس کے ہاں سے کام چھوڑ دیا۔ بڑی بھی پوری ایمانداری سے میرا ایک ایک پیسہ گن دیا اور میں گاؤں سے غائب ہو گیا، اور جاتے وقت پچھلی گلی میں اچھی طرح سے اس جگہ کو بھانپ لیا جہاں مجھے نقب لگانا تھا۔ لگ بھگ 6 مہینے کے بعد آخر ایک رات میں نے فیصلہ کر لیا کہ آج وہ کام کر ہی لیا جائے جس کی میں برسوں سے راہ دیکھ رہا تھا۔ گرمیوں کی راتیں ویسے ہی چھوٹی ہوتی ہیں۔ میں نے لگ بھگ آدھی رات کے بعد اپنا کام شروع کیا۔ کوئی 1.5-2 گھنٹے میں ایک خوبصورت سی نقب لگا کر میں کوٹری میں پہنچ گیا۔ ماچس جلا کر دیکھا تو ایک جگہ سرسوں کے تیل کا چراغ بھی دکھائی دے رہا تھا، مگر روشنی ہوتے ہی میرا سر چکرا گیا۔ اس کوٹری کو تو ایک پورا گودام کہا جا سکتا تھا۔ ان گنت چھوٹے چھوٹے باکس، صورتی پوٹلیاں اور بچھڑیاں، نہ جانے کیا کیا اس میں بھری پڑی تھیں۔ ہر طرف ایک سے ایک بڑے کرینے سے چنے ہوئے تھے۔ اب بھائی ذرا سوچو، اتنی بہت سی چیزوں میں زیادہ سے زیادہ 3-4 گھنٹوں میں سخت گرمی میں اپنے کام کی چیز ڈھونڈنا کتنا مشکل کام تھا۔ مجھے تو سونے کے زیور، نقد پیسے، کوئی بڑا سا ہیرا، موتیوں کا ہار یا ایسی ہی کسی چیز کی تلاش تھی جسے جیب میں ڈال کر نقد کے راستے چلتا بنوں۔ ذرا سوچو، اگر میں ایک باکس کا تالا توڑ کر تلاشی لینا شروع کروں تو یہ کام کہیں دن میں پورا ہوتا۔ تھوڑی دیر تک تو میں وہیں پر کھڑا سوچتا رہا۔ آخر اندر سے مجھے جیسے کسی نے للکار کر اتنی محنت کے بعد ہمت ہارنا اور بھی بڑی بے وقوفی ہوگی۔ آخر قسمت کے سہارے میں نے ایک باکس کو چن ہی لیا۔ یہ اس کوٹری میں رکھا سب سے بڑا باکس تھا اور اسی میں سب سے بڑا اور سب سے پرانا تالا لگا تھا۔ اس کے اوپر 5-6 اور چھوٹے چھوٹے باکس چنے تھے۔ میں نے آہستہ آہستہ بنا آواز کے ایک ایک باکس کو نیچے اتارا اور بڑے باکس کا تالا کھولنے بیٹھ گیا۔ اپنی ساری کنجیاں جنہوں نے بڑے بڑے تالے کھول دیے تھے، اپنی پوری کوشش کرنے سے مجھے کچھ ایسا لگنے لگا جیسے وہ تالا چابی سے نہیں کسی منتر سے کھلتا ہوگا، جو کہ صرف بڑی بی کو ہی یاد ہے۔ خیر کافی دیر کے بعد آخر میں جیت ہی گیا۔ تالا تو خیر کھل گیا، مگر باکس کی کنڈی بھی زنگ کی وجہ سے باکس کے کنڈے میں جم کر ایک ہو گئی۔
اس لیے مجھے بھی یقین ہو گیا کہ یہ باکس زیور کے نقدی رکھنے کے لیے کبھی کبھار کھولا جاتا ہوگا۔ ہر کسی نہ کسی طرح باکس کھل گیا۔ اس بڑے سے باکس میں پرانے پھٹے کپڑے بڑے سلیقے سے سجے دکھائی دیے۔ میں نے بندر کی طرح انہیں جلدی جلدی باہر پھینکنا شروع کیا اور دل ہی دل میں بڑی بی کو کوستا بھی جا رہا تھا کہ ان دہیجوں کو انہوں نے آخر کس دن کے لیے سجا رکھا ہے۔ کبھی کبھی یقین ہونے لگتا تھا کہ بڑی بھی جادوگرنی ہے۔ انہوں نے جان بوجھ کر صرف مجھے تنگ کرنے کے لیے یہ سب انتظام پہلے سے کیا ہے، مگر پھر اندر سے جیسے کوئی اکسا رہا تھا۔ یہی وقت ہے بڑی بی کی زندگی بھر کی چالاکی اور چترائی کو مات دینے کا۔ کپڑوں کے نیچے ایک طرف ایک چھوٹا سا باکس دکھائی دیا۔ امید بندی جلدی سے ابھی اسے باہر نکالا۔ یہی وہ باکس ہے جس سے بڑی بی بھی اتنی احتیاط سے چھپا کر رکھتی ہے۔ شکر ہے اس کا تالا کھولنے میں مجھے زیادہ دیر نہیں لگی، مگر اس باکس میں بھی وہی کپڑوں کی دریاں تھیں۔ میں نے ایک بار پھر بڑی بی کو جی بھر کر کوسا، مگر یہ کیا! اس میں لکڑی کی خوبصورت صندوقچی دکھائی دی، پرانی، مگر اس کے نقش و نگار اور رنگوں میں اب بھی چمک باقی تھی۔ اسے دیکھ کر میں خوشی سے اچھل پڑا۔ اس میں چھپا کر رکھتی ہے بڑی بی اپنا سب سے قیمتی مال۔ پہلے سوچا کہ اس صندوقچی کو اٹھا کر باہر لے جاؤں، پھر خیال آیا کہ اتنی پرانی صندوقچی کو دیکھ کر یوں ہی کوئی شبہ کرنے لگے گا، کیوں نہ صرف کام کی چیزیں نکال لوں۔ میں نے شکر ادا کیا کہ اس کے لیے بڑی بی کو کوئی تالا نصیب نہیں ہوا۔ میں نے فوراً اسے کھولا، مگر میرا دل بیٹھنے لگا۔ اس میں رنگ برنگے داغوں کے گولے بھرے ہوئے تھے اور ایک پرانا بٹوا رکھا تھا، مگر جب انہیں کھول کر دیکھا تو ان میں بھی موٹے باریک ڈورے نظر آئے۔ اب مجھے اتنا غصہ آ رہا تھا کہ اس وقت اگر بڑی بھی کہیں دکھائی دے جاتی تو میں ان کا سارا کاٹ کبار ان پر الٹ دیتا۔ سب ملا کر باکس میں اتنی دڑیاں تو تھیں کہ ان کے کفن کے لیے کافی ہو جاتی۔ اب وقت بالکل آخر ہو چلا تھا۔ دور سے کہیں مرغے کی پہلی بانگ کی آواز کانوں میں سنائی دی۔ مجھے اندازہ تھا کہ اب اگر ان میں ذرا بھی دیر کی تو باہر نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ ایک بار پھر میں نے صندوقچی کو کھولا اور آخر مجھے کپڑے کا ایک پرانا سا بٹوا ملا۔ اس کے داغوں میں کئی گانٹھیں لگی تھیں، مگر اس میں کوئی سخت سی چیز ہاتھ لگی، کوئی ڈبیا۔ میں نے بٹوے کی گانٹوں کو چراغ کی لو پر جلا کر کھولا۔ وہ ایک لوہے کی ڈبیا تھی، 3-4 انچ کا لمبی اور 1-1.5 انچ چوڑی تھی، سختی سے بند تھی، مگر اندر کچھ چیزیں کھٹکتی۔ اس وقت اس کے جمے ہوئے ڈھکن کو کھولنے کا بھی وقت نہیں تھا۔ اس یقین کے ساتھ کہ ڈبیا میں کوئی قیمتی چڑھاؤ زیور ہے، کوئی ہار یا کوئی قیمتی پتھر ہوں گے، میں نے ڈبیا کو جیب میں ڈالا اور بجلی کی تیزی سے باہر نکل آیا۔ باہر آ کر معلوم ہوا کہ میں کچھ زیادہ ہی اندر تھا اور لگ بھگ صبح ہو چکی تھی۔ کاشف اتنا کہہ کر بہت ہی دیر چپ رہا اور اس کے ساتھی بھی عجیب امید بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے رہے۔ آخر پھر وہ خود ہی بولا، بس وہی میری آخری چوری تھی۔ مگر یار اس ڈبیا میں مال کیا ملا تھا؟ روشن اور لیاقت نے لگ بھگ ایک ساتھ پوچھا۔ ارے ہیرا ہوگا کوئی، بشیرے نے مذاق سے کہا۔ اب جانے بھی دو یارو، اس میں کچھ ایسا ہی مال تھا کہ اس کے بعد مجھے آج تک چوری کرنے کی ضرورت نہ پڑی۔ آج تک اسی سے کام چلاتے رہے۔ کاشف نے ہنستے ہوئے کہا، اب بتا بھی دیں بھائی، کیوں تڑپا رہے ہیں؟ اکبر نے بے چینی سے کہا، اصل میں وہ بڑی بی کی سوئیاں رکھنے کی ڈبیا تھی، جس میں دریاں سینے کے موٹے سوئیں سے لے کر باریک سے بھری ہوئی رفو کرنے تک کی سوئیاں رکھی تھیں۔ انگلیوں میں پہننے والی پیتل کی 2-3 نشانے بھی تھے۔ بس یہی سمجھ لو کہ بڑی بی نے اتنی سوئیاں جمع کر رکھی تھیں کہ میں آج تک انہی سے کام چلا رہا ہوں، اور جب بھی کوئی سوئی ہاتھ میں لیتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پاگل بڑھیا کھڑی مجھے منہ چڑھا رہی ہے۔ اکبر کے علاوہ سب زور سے کہکہا لگا کر ہنسنے لگے۔ ذرا سی دیر کے بعد اکبر کچھ سوچتا اور بولا، کاشف دعائیں دے اس پاگل بڑھیا کو، تیرے لیے وہ رحمت کا فرشتہ تھی۔ ہاں یہ تو تم ٹھیک کہتے ہو اکبر بھائی، کاشف نے کہا۔ اب ہر روز کی طرح جب اپنے مقرر وقت پر یہ پانچوں بیٹھے تو اپنے کسی ساتھی کی داستان سننے کا شوق رکھنے لگے کہ یہ 50-60 سال کے بوڑھے نہیں، 6-7 سال کے بچے ہیں جو کسی کہانی سنانے والے کو گھیر لائے ہیں اور جلدی سے جلدی کہانی شروع ہو جانے کے لیے بے چین ہیں۔
बीच में मुकर्रर जगह पर हुक्का रखा था और हर शख्स 2-3 दम लगाकर उसकी नसें को अपने गले में साथी की तरह बढ़ा देता। 10वीं रात का चांद अपनी ठंडी ठंडी रोशनी चारों तरफ बिखेर रहा था, जिसमें उनकी 5 झोपड़ियों का घेरा और आसपास के पेड़ों के कुछ उजले उजाले हाके तो नजर आ रहे थे, मगर उनकी शाहों और पत्तों को अलग अलग नहीं पहचाना जा सकता था। काशिफ और रोशन जो कहानी सुना चुके थे, दोनों अपनी किसी साथी से कहानी सुनने के लिए ज्यादा बेचैन दिखाई दे रहे थे। हाँ भाई बताओ, आज कौन सुनाएगा कहानी? रोशन ने हुक्के की नसें अपने पास बैठे बशीरे को थमाते हुए कहा। बशीरा यार, लियाकत तुम ही शुरू कर दो अपनी दास्तान। अच्छा भाई बशीरे, तो सुना आज अपनी कहानी, अकबर ने कहा। नहीं अकबर भाई, मैं नहीं सुनाऊंगा। जो कुछ मैंने झेला है उसे सोचना तक अच्छा नहीं लगता, बशीरे ने बहाना बनाया। सुनाएगा कैसे नहीं, काशिफ ने बनावटी गुस्से के साथ जल्दी से कहा। तेरे तो अच्छे भी सुनाएंगे। हाँ भाई, ये नहीं होगा, रोशन ने सहारा दिया। हमसे तो सुन ली हमारी राज की बातें और अब खुद मुंह छुपा रहा है। अच्छा चलो आज माफ़ कर दो, फिर किसी दिन सुनाऊंगा, बशीरे ने कहा। क्यों? काशिफ ने पूछा। आज क्या यहाँ थानेदार साहब तेरी रिपोर्ट लिखने बैठते हैं? छोड़ो, अगर ये कह रहा है तो आज से छोड़ दो, अकबर ने फैसला सुनाया। अच्छा भाई लियाकत, अब तेरा ही नंबर है। थोड़ी देर के बाद लियाकत ने कहना शुरू किया। असल बात यह है भाइयों कि मैं काशिफ और रोशन जैसा हुनरमंद चोर नहीं था, इसलिए मेरी कहानी में तुम्हें कुछ मज़ा नहीं आएगा। अच्छा चोरी नहीं तो पूजा क्या करते थे? चल यही सुना, काशिफ ने हंसते हुए कहा। आज धर्म कर्म की कहानी ही सुन लेंगे। अच्छा तो भाई, बात यह है कि मैंने भी काशिफ की तरह किसी के साथ मिलकर चोरी नहीं की और ना ही कुछ जमा पूंजी जोड़ने के लिए चोरी की। जब कोई काम नहीं मिलता था तो कुछ दिन गुजारने के लिए चोरी कर लेता था। शुरू में तो 1-2 साल में किसी चोरी का नंबर आता और हर चोरी के बाद जैसे मैं खुद से वादा कर लेता कि अब मैं चोरी नहीं करूँगा। मगर फिर हाँ भाई, दाढ़ को खून लग जाए तो फिर शिकार की आदत सी हो जाती है, अकबर ने कोई सोच से अंदाज में कहा था। तो मैं उस ज़माने में एक छोटे से पहाड़ी इलाके में रहता था, लियाकत ने फिर कहना शुरू किया। मगर वो बहुत ही ऊंचा पहाड़ नहीं था। वहाँ एक कोठे का छोटा सा मकान था, जिसके नीचे एक लाला जी की दुकान थी और वही लाला जी का कुंबा रहता था। घर से आगे कुछ दिलवान जंगल था, जिसमें कहीं कहीं 1-2 कच्चे मकान थे और कोई बड़ी आबादी न थी। सारे पहाड़ी इलाकों की तरह यहाँ भी चोरी चिकारी का कोई चर्चा नहीं था। यूं भी उस छोटे से खूबसूरत घर के अलावा किसी और घर में कुछ माल मिलने की उम्मीद न थी। मैं देखा करता कि जो साहब उस छोटे से मकान में 2-4 दिन छोड़ के आते थे, उनके सर पर शानदार पठानी साफा था, जिसकी कला ऐसी चमकदार सुनहरी कड़ी होती कि लगता असली सोने के तारों का काम है। उसके ऊपर कल्फ और अबरक से चमकता हुआ एक हाथ का तरा कोट के नीचे लंबी साफ कमीज और बड़े घेर के उम्दा लट्ठे की शलवार। उनके जूते भी सुनहरी तारों से कड़े हुए थे। उन्हें देखकर मुझ पर क्या, वहाँ के सारे लोगों पर ऐसा रौब पड़ा था जैसे वो कोई बहुत ही बड़े पठान रईस हों। कभी कभी जब उनके लड़के आते तो वो भी अच्छी अच्छी पतलून कमीज और चमकदार जूते पहनते थे। उस घर में आम दिनों में उन्हान साहब जैसी ही उम्र की उनकी बेवी और 5-6 साल की बच्ची रहते थे। घर की मालकिन को बहुत कम लोगों ने देखा था, क्योंकि वो बहुत कम बाहर निकलती और घर का छोटा मोटा काम करने बच्ची ही आती जाती थी। थोड़ी देर चुप रहकर लियाकत ने फिर बात शुरू की। मगर मुझे ये देखकर बड़ी हैरत हुई कि उस घर में चोरी चिकारी से हिफाजत का इंतज़ाम बस यूं सा था, बल्कि सच पूछो तो कुछ था ही नहीं। थोड़ी सी खटनाई से जो चाहे अंदर जा सकता था। शायद खान साहब का रोब इतना खरा था कि घर वालों को कोई खटका नहीं था, मगर मुझे ये पक्का यकीन था कि घर में इतना माल तो ज़रूर मिल जाएगा कि मेरे 1-2 साल आसानी से कट जाएंगे। एक दिन कुछ हाल जानने के लिए मैंने जब लाला जी से पूछा तो पता चला कि वो भी खान साहब से बात करते घबराते थे। उन्होंने कहा, अरे उन खान साहब की बात करते हो? ये तो उधर अपने इलाके के बहुत बड़े रईस हैं। यहाँ तो बस कोई साल भर से ही, हाँ तो वो देखने से ही लगता है।
मैं ने भी हाँ में हाँ मिलाया, मगर ये हान करते क्या हैं? अरे उन्होंने यहाँ कुछ दूर जंगलों का ठेका लिया हुआ है, ज़्यादातर ये वहीं रहते हैं, कभी कभी यहाँ पर आते हैं, और इनके लड़के वो भी इन्हीं के साथ रहते हैं। मैंने पूछा नहीं नहीं, यहाँ कोई अच्छा स्कूल नहीं है ना? तो उन्होंने अपने लड़कों को दिल्ली के किसी बड़े स्कूल में डाला है और वो सब वहीं पर पढ़ते हैं। इससे मुझे और पक्का यकीन हो गया कि हान साहब सचमुच में बहुत बड़े रईस हैं। जभी तो उन्होंने अपने 3 बच्चों को दिल्ली में रखकर पढ़ाते हैं। और एक दिन घर रहने के बाद हान साहब जब अपने काम से वापस लौटे तो मैं उसी शाम अपना काम करने की ठान ली। रात को अंदर पहुंचने में भी कोई खास दिक्कत न हुई। ये 2 कमरों और एक बरामदे का छोटा सा घर था। अंदर पहुंचकर मैं कुछ देर बरामदे में बैठा रहा ताकि मेरी आंखें अंधेरे में देख सकें। जल्द ही अंदाजा हो गया कि घर में सामान ज्यादा नहीं। एक कमरे में माँ और बच्ची सो रही थी, उसमें पलंग के नीचे 2 अटीचियां रखी थीं। दूसरे कमरे में एक बड़े से तख्त के अलावा 2-3 छोटे और 2 बड़े बॉक्स रखे थे, जिनमें किसी से भी ताला नहीं था। ये देखकर मेरा माथा कुछ ठनका कि इतने बड़े रईस के घर में इतना कम सामान। खैर मैंने सोचा ऐसे मेरा काम कुछ आसान हो गया है। मैंने बक्सों में हाथ डालकर जल्दी जल्दी तलाशी लेना शुरू की कि कपड़ों के अलावा कोई छोटा बॉक्स, जेवर का डिब्बा, कोई और काम की चीज हाथ लगे। मगर बहुत जल्द मुझे पता चल गया कि उस कमरे में दीवार पर लगे एक पुराने घंटे के अलावा कोई काम की चीज नहीं। बॉक्स में सिर्फ कपड़े ही भरे थे। अंधेरे में हाथ से छू कर देखा तो ऐसे लगा उन पर सलमा सितारे का काम किया गया हो। मुझे यकीन था कि वो जरूर सोने का होगा। मैंने वो सब कपड़े निकाल लिए, दीवार पर से एक घंटा उतारा और एक चादर में लिपेटकर बरामदे में बड़ी घाट के नीचे खिसका दिया। अब मुझे फिक्र थी दूसरे कमरे में रखी दोनों अटीचियों की। मुझे यकीन था कि उस औरत ने अपना जेवर और नकदी उन्हीं में रखी होगी। मैंने तय कर लिया कि दोनों अटीचियां ही खटरी में बांध कर ले जाऊंगा, जो कि बहुत बड़ी न थी। मैं जमीन पर रेंगता हुआ कमरे में घुसा और एक अटीची उठाकर बरामदे में ले आया। उसे कपड़ों के ढेर पर रखना ही चाहा था कि न जाने क्या हुआ। शायद मेरी किस्मत में यही लिखा था कि ऊपर वाला यही चाहता था कि मैं इस अधूरी चोरी के बाद खाट से टकराया और खाट खड़खड़ाहट की एक जोर की आवाज के साथ एक तरफ को झुकी और दीवार से टकराई। उसका एक पाया टूटा हुआ था शायद, और उसके साथ ही औरत की आवाज आई, कौन हो? मुझे एकदम ख्याल आया कि अगर ये औरत डर कर जोर से चीखी तो नीचे लाला जी के घर वाले भी उठ जाएंगे और लाला जी भी मुझे पहचानते हैं। बस न जाने कैसे मैं बोल पड़ा, बहन जी मुझे हान साहब ने भेजा है कुछ मंगाने के लिए। अरे इतनी रात के मुझे लगा कि औरत की आवाज़ में डर और घबराहट ज़्यादा। हैरत की बात ये थी कि हाँ मेरी समझ में नहीं था कि अब आगे क्या कहूँ। अच्छा तुम्हें तो बड़ी कठिनाई हुई होगी यहाँ पर पहुँचने में। अच्छा तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए कुछ पानी वानी लाती हूँ। और मैंने देखा अंधेरे में एक पतला दुबला सा घर के दूसरे किनारे पर बनी रसोई की दूसरी तरफ पड़ा। पहले उसने एक चिराग जलाया। औरत के आहिस्ता आहिस्ता बुड़बुड़ाते हुए कुछ लफ्ज मेरे कानों में पड़े। बेचारा कैसे पहुंचा। बैठ जो चारपाई पर। मेरी तरफ जैसे ही औरत की पीठ हुई, मैंने मौका गनीमत जाना और मैं अंधाधुंध दरवाजे की तरफ लपका। गुठड़ी थमाई थी? काशिफ ने मजाक से पूछा। जी इतना वक्त कहाँ था कि कपड़ों की गुठड़ी को समेटता। यहाँ अपने बाप की गुठली समेटनी मुश्किल थी। फिर अकबर ने पूछा। मैं बहुत तेजी से जीने के दरवाजे की ओट में चुप कर खड़ा हो गया, इसलिए अगर मैं भागता तो शोर होता और लाला जी निकल कर आते तो मुझे ज़रूर पहचान लेते। मैं दम साधे खड़ा था कि थोड़ी देर में मुझे आवाज़ आई, अरे भैया कहाँ चले गए हो? कुछ खा पी लो। थोड़ी देर बिल्कुल सन्नाटा रहा। मैं बहुत आहिस्ता आहिस्ता से जीने से नीचे उतरा। फिर बच्चे की कुछ घबराई घबराई सी आवाज़ आई, माँ जी कहाँ हो? मैं यहाँ हूँ, तुम्हारे बाबूजी का भेजा हुआ आदमी आया है, न जाने कहाँ चला गया। माँ जी तुम आ जाओ, मुझे डर लग रहा है। लड़की की आवाज़ और घबराई घबराई थी। कुछ देर वो औरत न जाने क्या बुड़बुड़ाती रही। थोड़ी देर के बाद मुझे दरवाज़ा बंद करके कुंडी चढ़ाने की आवाज़ आई। अरे तो किसी के यहाँ चोरी करने गया था या किसी देवी के दर्शन करने के लिए गया था? उसने हैरत और मजाक के अंदाज में पूछा।
हाँ भाई, तू सच कहता है। वो औरत नहीं, सचमुच की देवी थी, जिसे अकेले रहते डर भी नहीं लगता, और आधी रात को भी अगर कोई आए तो उसे शुबा तक नहीं होता कि ये चोर हो सकता है। कैसी सीधी और सच्ची औरत थी। उसे तो सबसे पहले ये ख्याल आया कि आदमी थका हारा है, पहले इसको आराम मिल जाए। एक वो थी और एक मैं था। सच है भाई, लियाकत अकबर ने बड़ी गंभीरी आवाज में कहा। अगर दुनिया में दो चार ऐसी रूहें ना हों तो खुदा जाने इस दुनिया का क्या बने। फिर क्या हुआ? तूने फिर किस्मत नहीं आजमाई? काशिफ ने पूछा। अरे तू चोरी कहता है, मैं तो गुजरा भी नहीं उधर से फिर कभी। मुझे लगता था कि वो देवी मुझे पहचानेगी, और जब उसने घर के सामान की गुठरी देखी होगी तो सोचा होगा कैसा नीच आदमी हूँ। वो सीधी सच्ची औरत के सामने मुझे खुद अपने आप से शर्म आने लगी थी। मियाँ तुम ठीक कहते हो, वो थी भी अजीब औरत, रोशन ने आहिस्ता से कहा। नहीं, दोनों, लियाकत ने जोर देकर कहा। खान साहब और उनकी बीवी दोनों ही बड़े अजीब थे। कुछ दिन के बाद मुझे मालूम हुआ कि खान साहब अपने इलाके से किसी वजह से तबाह और बर्बाद होकर उधर आए, और उनके पास अपने साफों और दो चार जोड़ कपड़ों के अलावा और कुछ भी नहीं था। अभी वो ठेकेदार नहीं थे, जंगलों के किसी ठेकेदार के मुंशी थे, और उनकी आमदनी मामूली सी थी जिसे वो अपने बच्चों की पढ़ाई पर लगा रहे थे, मगर अपने कपड़ों और कढ़ाई हुई जूतियों का रंग तक मैला नहीं होने देते। वो एक वक्त भूखे हो सकते थे, मगर साफी की कल्फ और चमक में ज़रा सी कमी नहीं आने देते थे। वो जहाँ से गुजरते वहाँ यही चर्चा होता कि खान साहब बहुत बड़े ठाट बाट के रईस हैं। मैंने सोचा, एक वो है जो अपनी इज्जत बचाने के लिए जी रहे हैं, और एक मैं हूँ कि पेट भरने के लिए इज्जत आबरू सब कुछ गंवा रहा हूँ। इसके बाद किस्सा आता है चौथे चोर का। शाम को जल्दी जल्दी अपने खाने पकाने का काम पूरा करके पांचों साथी अपनी जगह पर जमकर बैठ गए, और हुक्का बीच में रखा। चल भाई, शुरू कर अपनी राम कहानी। अकबर ने बशीरे को हुक्म देने की आवाज़ में कहा। भाइयों, मैं एक बार भी कहता हूँ कि तुम मुझे माफ़ करो, मेरी कहानी कुछ मज़े की नहीं, और फिर मुझे जब इसका ख्याल आ जाता है। देख भाई बशीरे, रोशन ने कुछ मजाक और कुछ करवाहट के मिले जुले अंदाज में कहा, कहानी तो तेरे अच्छे भी सुनाएंगे, हम कोई बेवकूफ़ थे? हाँ हाँ, कहानी तो तुझे सुनानी पड़ेगी, लियाकत और काशिफ ने भी जोर देते हुए कहा। खैर चलो सुन लो, बशीरे ने हार मानते हुए कहा। बात असल ये है कि मेरी आखिरी चोरी के साथ मुझ पर भी गुजरी वो कुछ ऐसी थी कि 2-4 दिन नहीं, कई साल तक गुजरे किया। मैं खुद भी अपनी सूरत से डरते था। अरे क्या कहीं कुछ ज़्यादा और भगत हो गई? काशिफ ने मजाक किया। अरे नहीं भाई, उसकी तो नौबत नहीं आई। मैंने खुद ही अपने साथ इतना कर लिया कि 2 साल की कैद, सख्त बामुशक्कत भी उसके सामने क्या बचती। अच्छा चलो शुरू कर, लियाकत ने उसके कंधे पर हल्का सा थपथपाते हुए कहा। हाँ भाई बशीरे, बशीरे ने ख्यालों से चौंकने से अंदाज में कहना शुरू किया। मेरा ये रंग देख रहे हो, इसे सूरजमुखी कहते हैं। मेरा पैदाइशी रंग है, और मेरे बाल भी बचपन से सफ़ेद थे, और बचपन में मेरे साथी मुझे देसी अंडा कहकर चिढ़ाते थे। खैर, मैंने अपनी आखिरी चोरी अपने पड़ोस के गांव में एक ज़मींदार के यहाँ की थी, जिसके घर के एक हिस्से में कच्चा चमड़ा रंगने का एक कारखाना भी था, और घर में पक्के हिस्से कम और कच्चे हिस्से ज़्यादा थे। जाहिर सी बात है, बहुत पुरानी बात है, और यहाँ तक चोरी की बात वो पूरी भी हो गई। असल में मुझे पता चला कि ज़िम्मेदार साहब ने अपनी ज़मीन का कोई टुकड़ा बेचा है, और उनके घर में नकद रुपया पहुँच गया है। सच बताऊँ, दीवारों पर चढ़ने, पतली पतली दीवारों पर दौड़ने, मंडेरों से लिपट कर रेंगने, और खिड़की की सलाहों में से दब कर निकल जाने में मुझे गिरगिट जैसी महारत थी। खैर छोड़ो उन बातों को, मैं माल तक पहुंच गया। खूब अंधेरे में मैंने नोटों की गुटरियों वाली हांडी भी ढूंढ ली। उसे मकान में ऊपर वाले हिस्से में लटकाया था। वहाँ पर ऐसे कई और छिंकी थे जिनमें सब्जी से भरी हांडियाँ रखी थी। थोड़ी देर चुप रहकर बशीरे ने अपना बयान फिर शुरू किया। असल में मेरे लालच ने मुझे फंसाया, या फिर जो कहते हैं कि शैतान ने उंगली दिखाई, वरना मेरा काम तो कब का पूरा हो चुका था। मैंने बाकी हांडियों की तलाशी लेने की भी ठान ली। हर तरफ खूब अंधेरा था, मगर चोरों के पास तो उल्लू की आंखें होती हैं ना। अबे तेरी अकल भी उल्लू जैसी होगी, उस वक्त रोशन ने छेड़ा। हाँ भाई,
مگر ایک طرح اچھا ہی ہوا، ورنہ اس وقت میں کسی جیل میں پڑا سڑ رہا ہوتا۔ اب میں اپنی محنت کا کمایا تو کھا رہا ہوں۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، اکبر نے کہا۔ تو بھائی ہوا یہ کہ ایک ہانڈی کی تلاشی لے کر جب میں ذرا تیزی سے کھڑا ہوا تو میرا سر پاس ہی لٹکے ہوئے ایک اور چھینکے کے ٹھیک نیچے آ گیا اور اس پر رکھی ہنڈیا کے پنڈے پر میری چندیاں زور سے ٹکرائی۔ چراغ کی آواز اور ساتھ ہی میرے چہرے پر بائیں طرف کوئی گاڑی گاڑی چیز بہتی ہوئی لگی۔ سر بھی بھیگا ہوا تھا۔ میں نے اپنے بھائی ہاتھ سے اسے پوچھنے کی اور اس کے ساتھ 2-3 گاؤں والے اور بھی تھے۔ شام کو واپسی پر بیل گاڑی سامان سے لدی ہوئی تھی، چاندی کے نئے باکس، تانبے پیتل کے برتن، کپڑے کی گٹریاں، پوٹلیاں وغیرہ۔ میں نے اسی دن بھانپ لیا اور یہ بھی معلوم کر لیا کہ کس دن بارات آنی ہے۔ اپنے گاؤں کے علاوہ دوسرے گاؤں سے بھی مہمان آنے لگے تھے۔ اب میں چوری کی ایک ایک بات تو کیا بتاؤں، نہ میرا جی چاہتا ہے وہ سب کچھ دہرانے کو، بس قصہ مختصر۔ بارات آنے والی شام سے ایک دن پہلے رات میں نے چوری کر لی۔ دلہن کے سارے چاندی کے اور ایک آدھ سونے کے زیور گھر میں آئے۔ مہمانوں کا کچھ گہنا اور کچھ نقدی روپیہ میرے ہاتھ لگا اور فوراً ہی میں نے گاؤں سے باہر ایک پیڑ کے کھوکھلے تنے میں اسے چھپا دیا۔ پھر جب کافی دن چڑھے اس گھر کے پاس سے گزرا تو مجھے گھر سے گانے اور ڈھولک کی بجائے عورتوں کے زور زور سے رونے کی آواز آئی۔ ایک سیکنڈ کے لیے میں یہ بھول گیا کہ ابھی کچھ گھنٹہ پہلے میں نے یہیں پر چوری کی۔ میں سمجھا یہاں پر کوئی مر گیا ہے اور بس اسی وقت مجھے زندگی میں پہلی بار ایسا دھچکا لگا۔ کچھ اور لوگوں کے ساتھ میں بھی اس کسان کے پاس پہنچ گیا، جیسے میں وہاں پر خود نہیں گیا، مجھے کوئی کھینچ کر لے گیا ہو۔ بہت سے لوگ اسے چاروں طرف گھیرے ہوئے تھے۔ بوڑھا کچھ ایسا اداس اور سوچ میں ڈوبا بیٹھا تھا جیسے ابھی کسی کو دفن کر کے آیا ہو۔ کچھ بچا بھی۔ اچانک کسی نے پوچھا، یہ سب چلا کیا؟ کسان کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے۔ اس نے روندی ہوئی آواز میں کہا، بس بھائی یہ سمجھ لو کہ بیٹی کو تو آج رخصت نہیں کیا جا سکتا۔ مجھے تو مہمانوں سے شرم آ رہی ہے۔ میں نے سارے جانور بھی بیچ دیے، اپنی زمین بھی گروی رکھوا دی، چاندی زیور کا جوڑا تھا، ایک آدھ پرانا سونے کا گہنا اس کی ماں کا رکھا تھا، 600-700 نقد بارات کے خرچے کے لیے وہ سب بھی گئے۔ اب بتاؤ شام کو بارات آئے گی تو کیا اسے کھلاؤں گا اور کیا لڑکے کے ہاتھ پر رکھوں گا؟ یہ تو سچ مجھ میں بہت برا ہوا۔ کسان سے بھی زیادہ ایک بوڑھے آدمی نے کہا، یہ تو گاؤں بھر کی عزت و آبرو کا معاملہ ہے۔ پھر کیا سوچا تو نے بارات کا؟ ہاں یہی سوچ رہا ہوں، ناک تو نہیں کٹوانی۔ میں سوچتا ہوں کہ بارات رکوانے کو بھی آدمی بیچ دیتا ہوں۔ نہیں بابا، بارات نہیں روکیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا، ایک نوجوان نے کچھ سختی سے کہا۔ تو بتا کہاں سے کھلائیں گے انہیں؟ بوڑھے نے جھنجھلاہٹ کے ساتھ کہا۔ پھر اس کی آواز میں اداسی اور سوچ بھی بڑھ گئی۔ اچھا مان لیا، گاؤں والوں سے مانگتا ہوں، الٹا سیدھا انہیں کچھ کھلا پلا بھی دیا۔ اگر مجھے وقت بھی مل گیا تو بیٹی کو کیسے رخصت کروں؟ اب میں نے دیکھا کہ بوڑھا سچ میں رو رہا ہے۔ روتے روتے آنسو اس کی پلکوں سے ڈھل کر اس کے میلے سے کرتے پر گرنے لگے۔ میرا دل دہل گیا۔ اس سے کہ پہلے میں نے کسی بڑی عمر والے آدمی کو روتے نہیں دیتا۔ مجھے یہ بات کچھ عجیب لگی تھی۔ پھر نہ جانے کہاں سے میرے دل میں خیال آیا، ایک گھر کے اتنے لوگوں کو دکھی دیکھ کر، بوڑھے ماں باپ کا دل توڑ کر، گھر کے بچوں کے کھیل کو اور شادی بیاہ کی چہل پہل اور خوشیوں کو چھین کر اگر میں نے کچھ دن اچھا کھانا کھا بھی لیا تو کیسا لگے گا؟ مجھے ایسا لگا جیسے میرا دماغ میں کوئی زور زور سے چیخ رہا ہو، صرف چور نہیں قاتل بھی ہے، خوشیوں اور امیدوں کا قاتل ہے تو۔ بوڑھے ماں باپ کی محبت کا گلا گھونٹ رہا ہے، ان کے بہن بھائیوں کی خوشیوں اور امنگیں بھی لوٹ رہا ہے۔ میری کھوپڑی میں کچھ عجیب سی ہلچل ہوئی۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں آگے بڑھ کر بوڑھے باپ کے آنسو پونچھ لوں، اس کے پیر پر گر پڑوں۔ کیا ہوگا؟ یہ مجھے پکڑ کر جیل بھجوائیں گے، 1-2 سال چکی پیسوں گا، تکلیف ہوگی، مگر اب اکیلے میری وجہ سے کتنوں کو دکھ پہنچا ہے۔ میں خیالوں میں کھویا ہوا تھا، مجھے لگا جیسے میرے سر پر کوئی ہتھوڑا پڑا۔ جا فوراً چلا جا، وہ اپنے اسی لڑکے کو حکم دے رہا تھا جس نے بارات رکوانے کو منع کیا تھا۔ لڑکے کے باپ سے کہو کہ وہ شام کو بارات مت لائیں، وہ کچھ بھی کہیں تو کسی طرح سے راضی نہ ہونا، کہنا 1-2 دن میں خود ان لوگوں سے ملنے آؤں گا۔ اس نے کوئی سوچ میں ڈرتے ہوئے انداز میں کہا، گھوں بھر کی ناک کٹوانے سے اچھا ہے بارات آئے بھی نہ۔ اب غم اور اداسی کی جگہ آوازوں میں کچھ عجیب سی سختی تھی۔ بس پھر مجھے ایسا لگا جیسے مجھے کوئی کھینچ رہا ہے یا اندر دھکیل رہا ہے۔ میں اس وقت شاید اپنے ہوش میں نہیں تھا۔ میں لوگوں کی بھیڑ کو چیرتا ہارتا بنا ارادے کے بوڑھے کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے اس کے پیر پکڑ لیے۔ کچھ دیر تو میری آواز بھی میرے قابو میں نہ تھی، ایسے لگتا تھا زبان سے لفظ بھی ٹھیک نہیں نکل رہے۔
बारात को मत रोको, मैंने किसी न किसी तरह कहा। क्या बात है, तू कौन है? बूढ़ा हैरान हुआ। मैं चोर हूँ, न जाने मैंने ये कैसे कह दिया। मैंने ही चोरी की है, मैं तुम्हारी एक एक चीज़ लौटाऊंगा, अभी दे दूंगा, खुदा के वास्ते तुम बारात मत रुकवाओ। उसके बाद अकबर कुछ देर चुप बैठा अंधेरे में घूरता रहा, फिर बोला, बस भाई, इसके बाद और क्या बताऊं। थोड़ी देर के बाद मेरे साथ किसान, बूढ़ा और गांव के कई आदमी उस पेड़ की तरफ जा रहे थे। न जाने क्यों रास्ते में किसी ने मुझसे कुछ नहीं कहा, न आपस में कोई बात की। हो सकता है उन्हें कुछ हुआ हो। मैंने पोटली बोरे को दी तो उसने मुझे गले से लगा दिया। एक बात फिर मुझे उसकी आंखों से आंसू छलकते दिखाई दिए, मगर अब तो मेरी आंखें भी भीगने लगी थी। लोग पोटली लेकर चले गए, मैं वहीं बैठा रहा। मुझे याद नहीं इतनी देर में क्या सोचता रहा। मैं तो बस उस वक्त चौंका जब शाम के पहले हिस्से में गाँव की तरफ से ढोल बजने की आवाज़ आई, मगर फिर मैं अपने गाँव कभी नहीं लौटा।